शहर बेंगलुर में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसों में एक और इजाफा। जी हाँ दोस्तों, एक और इजाफा। YMCA ग्राउंड कुद्दूस साहब ईदगाह दरगाह हजरत कंबल पोश के बाद चौथा बड़ा जलसा बेंगलुरु के टाउन हॉल में होने जा रहा है। ईद मिलाद के ही दिन यानी 16 सितंबर बरोज पीर टाउन हॉल में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलसा मुनक़द होगा। शहर की 4 बड़ी खानकाएं, खानकाए तुराबिया, खानकाए मौला अली, खानकाए वारसिया और खानकाए अज़दकिया, इन 4 खानकाओं के तहत ये जलसा मुनक़द होगा। ताहम इस जलसे की नौइयत कुछ मुख्तलिफ दिखाई दे रही है। मुंतज़मीन ने इस जलसे को जश्न विलादत मौला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम दिया है। इस जलसे में सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तकारीर के साथ सूफियाना कवाली का खुसूसी तौर पर एहतमाम किया गया है। उलमाए कराम, मशाइखीन और सूफियाए कराम इस जलसे में अपने ख्यालात पेश करेंगे। टाउन हॉल में दोपहर 3 बजे से जलसे का आगाज होगा। ख़वातीन के लिए भी अलहदा नज़्म रहेगा। तमाम अफराद के लिए लंगर का इंतज़ाम रहेगा। क्या इस जलसे के लिए किसी की जानिब से फंडिंग हो रही है? इस सवाल पर तमाम खानकाओं के नुमाइंदों ने साफ तौर पर इनकार किया और कहा कि इस जलसे का किसी भी तंजीम से ताल्लुक नहीं है। खानकाओं की जानिब से ये प्रोग्राम हो रहा है। इस मौके पर मुंतज़मीन इजलास ने ये जवाब भी पेश किया कि शहर बेंगलुरु दिन ब दिन फैल रहा है, यहाँ की आबादी में इजाफा हो रहा है, लिहाजा ईद मिलाद के मौके पर चाहे जितने भी जलसे व जुलूस निकाले जाएं वो कम हैं। खानकाए तुराबिया के सरपरस्त शाह ज़ैनुल आबिदीन तुराबी, खानकाए वारसिया के सज्जादे सूफी सैयद आरिफ हुसैन शाह वारसी, खानकाए मौला अली के नुमाइंदे खलीफा गुलाम मोहम्मद कादरी और खानकाए अज़दकिया के नुमाइंदे हाफिज सैयद मोहम्मद अमीनुल हक ने इस प्रोग्राम के मकसद को बयान करते हुए तफसीलात फराहम की। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह मलाइकतुहु यस्सल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। खुला है दर मोहम्मद का, खुला है दर मोहम्मद का, जो आए जिसका जी चाहे, ना आए तो जहन्नम में हो जाए जिसका जी चाहे, ना आए तो जहन्नम में हो जाए। मैं सैयद शाह ज़ैनुलाब्दीन तुराबी, सोहरवर्दी कादरी चिश्ती शत्तारी, बानी व सदर खानकाए तुराबिया बज़्म तुराबिया तुराबिया वेलफेयर ट्रस्ट, बड़े फ़ख्र के साथ ये ऐलान कर रहा हूँ कि जो है 16 तारीख बरोज़ पीर सितंबर टाउन हॉल JC रोड बेंगलुरु में जो है आलीशान पैमाने पे जो है मनाया जा रहा है। और इसके अंदर जो है समाखानी है यानी ख़वाली है और मशाइख और उलमा के बयानात हैं। हैदराबाद से ख़ास मुक़र्रर अब्दुल्ला साहब क़िबला आ रहे हैं और जो है हमारे मशाइख का भी इंशाअल्लाह बयान होगा और फिर ख़वाली और समाखानी भी होगी और मुशारा भी रहेगा। और इसमें औरतों को अलग इंतज़ाम है, ख़ास इंतज़ाम किया गया है। लंगर का इंतज़ाम है, लंगर भी रहेगा और शोहरा इकराम भी जो है से भी मंजूरी ले ली गई, वो लोग भी आ रहे हैं इंशाअल्लाह। 16 सितंबर बरोज़ पीर 3 बजे से जो है शाम में 10 बजे तक प्रोग्राम रहेगा। तमाम आशिक़ान रसूल से जो है ये इल्तमास किया जाता है कि वो आए और जो है जो भी फैज़ व बरक़ात है हासिल करें। अल्हम्दुलिल्लाह ये खानकाए अज़दकिया, खानकाए वारसिया, खानकाए मौला अली और खानकाए तुराबिया की जानिब से, चारों सिलसिलों की जानिब से जो है
الحمدللہ عالی شان پیمانے پہ جو ہے یہ میلاد النبی جو ہے ٹاؤن ہال جس روڈ میں منایا جا رہا ہے. اس سے پہلے بھی غالباً ہم سال 1.5 سال سے جو ہے چاروں خانقاہ مل کر جو ہے ہم نے یوم غدیر بھی منائی, مولا علی کی ولادت بھی منائی, حسنین ڈے بھی منایا اور الحمدللہ اب میلاد النبی بھی منا رہے ہیں. انشاءاللہ اگر اللہ کا فیض جاری رہا تو چاروں سلسلے جو ہے ہم آگے بھی چل کر اہل بیت کے کاروائیاں کریں گے. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. الحمدللہ الحمدللہ کیونکہ ہم جو ہے چاروں خانقاہوں سے مل کر جشن سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے بروز پیر 16 ستمبر یعنی جو ہے ٹاؤن ہال میں انشاءاللہ جو ہے یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے ہم چاروں خانقاہوں کے جانب سے, جس میں جو ہے ہمارے جو ہے خانقاہ مولا علی, خانقاہ ترابیہ, خانقاہ وارثیہ, خانقاہ ازدقیہ, یعنی جو ہم چاروں خانقاہوں سے مل کر یہ جو پروگرام جو ہے منعقد کیا گیا ہے, جس میں الحمدللہ مشائخین حضرات اور ہمارے جو ہے علماء دین کے خطابات اور تقاریر ہوں گے, اور جو ہے صوفیانہ قوالی کا پروگرام بھی منعقد ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے الحمدللہ جو ہے ہمارے جو ہے یعنی کہ ضیافت کا انتظام بھی رہے گا اور خواتین کے لیے پردے کا انتظام رہے گا. الحمدللہ تمام جو ہے عاشقان رسول, عاشقان اولیاء, عاشقان اہل بیت سے گزارش ہے کہ وہ یعنی جو ہے باقاعدہ جو ہے اس جلسے میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں. جشن عید میلاد النبی کے موقع پر بہت سارے پروگرامز الحمدللہ ہوتے ہیں جی. تو آپ کے اس جلسے کی کیا نوعیت رہے گی؟ جلسے کی نوعیت یہ ہے کہ جو ہے دیکھیے پہلے جو ہے سارے بنگلور میں ایک پروگرام ہوتا تھا اسٹیڈیم میں, تو وہاں سے جو ہے 2 پروگرام ہو گئے, YMCA میں الگ 2 ہو گئے, پھر اس کے بعد جو ہے 3 پروگرام ہو گئے. اب چوتھا پروگرام اگر ہمارا ہو گیا تو اس میں کیا فرق پڑتا ہے, اور 5واں ہونے دو, 6واں ہونے دو, اور 10 جو ہے باقاعدہ جلسے جو ہے میرے نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے 10 پروگرام ہوتے رہنے دو, بہتر ہے. تو کوئی بات نہیں نا, اس میں جو ہے ہم لوگ جو ہے ہم نے سوچا کہ جو ہے ہمارا ایک مولائی جتنے بھی مولائی ہیں اہل بیت محبان اہل بیت ہیں, مل کر ہم جو ہے باقاعدہ جو ہے یعنی جو ہے صوفیانہ قوالی کا پروگرام بھی ہے, اس میں جو ہے منقبت یعنی مشاعرہ بھی ہے, اور اس کے اندر علماء کے تقاریر بھی ہوں گے اور مشائخین حضرات کے بھی تقاریر ہوں گے. تو اس سے الحمدللہ جو ہے ایک اچھا پیغام جاتا ہے کہ جو ہے یعنی جو ہے الحمدللہ 1 سے 4 جگہ ہونے میں جو ہے کوئی حرج نہیں ہے الحمدللہ, مگر جشن میلاد النبی ہی تو ہے الحمدللہ. اور میں اس دن ہمارا جو ہے جلوس جو ہے خانقاہ وارثیہ سے نکلتا ہے, جلوس جو ہے نکل کر خادریہ تک جاتے ہیں ہم, پھر وہاں سے جو ہے یہ پروگرام میں بھی ہم آ رہے ہیں جی. تو اس طرح جو ہے الحمدللہ جو ہے ہم تمام ہمارے چاروں خانقاہوں سے مل کر جو ہے جشن سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منعقد کیا گیا ہے. یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنیر لقد نور القمر لا يمكن السماء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر بلغ العلا بکمالہ کشفت دجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, ہو اگر اسی میں خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے, حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے. جشن سرور کائنات رحمت للعالمین
सरवर दो जहां आकाए नामदार किश्वर रिसालत अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत बड़े ही शान और शौकत के साथ टाउन हॉल जेसी रोड में बरोज़ पीर 12 रबीउल अव्वल बड़े ही तज़्को एहतिशाम के साथ बड़ी शान और शौकत के साथ मनाया जा रहा है, जिसमें मशाइखीन कराम तमाम हिंदुस्तान के मशाइखीन कराम इसमें शामिल होंगे। बिलखुसूस जो 4 खानकाह है, खानकाह मौला अली, खानकाह तुराबिया, खानकाह वारसिया, खानकाह अज़दकिया, इन्हें मिल करके ये इस प्रोग्राम को मुनक़्क़द किया गया है। और असली अहले सुन्नत वल जमात जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत के साथ मोहब्बत जताई जाती है, और जो है हमेशा इनका काम है दिलों को जिंदा करना। तमाम जो मिलाद नबी मनाते हैं उसमें मशाइखीन कराम का कोई बयान हो या खिताब नहीं होता, इसमें मशाइखीन कराम का खिताब होगा, और इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बबरकात को इस तरीके से पेश किया जाएगा कि लोगों के दिल जिंदा हो जाएं, उनके ईमान मजबूत हो जाएं, और वो जो है ईमान की हलावतों से माला माल हो जाएं। इसलिए ये जश्न मिलादुन नबी मनाया जा रहा है, जिसमें तमाम हिंदुस्तान, तमाम कर्नाटक, बैंगलोर के लोगों से, अहले मोहब्बत से, आशिकान अहले बैत से, आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुजारिश की जाती है कि इसमें हाजिर होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का इजहार फरमाएं और अपने होने का इंतजाम फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व कुल्लु अंबिया मुरसलीन व बारिक व सल्लिम। सलातु सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, सलातु व सलामु अलैका या अहले बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंशाअल्लाह बरोज़े पीर 16 सितंबर 3 बजे, बराबर 3 बजे इंशाअल्लाह, 3 से लेकर 10 बजे मिलाद विलादत मौला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा है। और वो मनाने वाले जो ऑर्गेनाइज़र हैं वो असली हनफी, सुन्नी, सूफ़ी, मौलाई खानखा वाले, जिसमें खानखाए अज़दकिया, खानखाए वारसिया, खानखाए तुराबिया और खानखाए मौला अली क़ादरी अल जीलानी के ये चारों खानखा मिलकर इंशाअल्लाह ये मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल सजा रहे हैं। और ये जो महफ़िल है ये पहली दफ़ा नहीं, ऐसे बहुत से बार हमने महफ़िलें की हैं। और ये याद रखें कि हमारे जो असलाफ थे, हमारे जो बुज़ुर्गान दीन थे, उन्होंने ही बेंगलोर के अंदर मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इन्होंने ये प्रोग्राम करने का इंतखाब किया था। और उसके बाद बेंगलोर बढ़ता गया, लोग बढ़ते गए, तो चाहिए कि जितनी जगह मिलादुन नबी हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा हम लोगों को मिलादुन नबी की महफ़िलें, मजलिसें करना है। ये सिर्फ बेंगलोर छोटा नहीं है, तकरीबन 50 किलोमीटर रेडियस में बेंगलोर फैल गया, करोड़ों की आबादी है, और ज़्यादा से ज़्यादा 1000, 2000, 3000, 5000 लोग एक जगह पर जमते हैं, बाकी के लोग क्या करना। इसलिए हमारा जो सूफ़ी और कराम का एक ये था कि हम लोग भी हमारे खानखाओं से निकल कर, बाहर निकल कर, जो असली जो अहल सुन्नत वल जमात है, जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजदाद के बारे में कोई बात नहीं करता, उनकी औलाद के बारे में जो कोई बात नहीं करता, आजकल जो करते हैं, तो इनके बारे में रोशनी डालें। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सारी कायनात में इत्तिहाद, अमन, सलामती, और असल में ये जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पैदाइश है वो आकर सारी दुनिया में वर्ल्ड पीस डे के तहत मनाया जाता है। हम लोगों को ये दिखाना चाहते हैं कि गैरों को भी, सिर्फ अपनों को नहीं, गैरों को भी एक मिसाल दिखाना चाहते हैं कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल मुस्लिमीन नहीं, वो रहमतुल लिल आलमीन है। और आलम में जो भी होता है उनके लिए भी रहमत है, ताकि अगर हम लोग अगर बढ़ चढ़कर बाहर करेंगे तो गैरों को भी ये पता चलेगा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हैं, ये सबके वास्ते हैं। तो हम लोगों को ये हमारी जो इस्लाम की जो पहचान है, जो पीसफुल पहचान है, जो सलामती की पहचान है, लोगों में दिखाएं। और हमारे जो प्रोग्राम में इंशाअल्लाह ख़वाली का भी प्रोग्राम है, सूफियानी ख़वाली है, क्योंकि जश्न का मौका है। और जश्न का मौका हमको हिंदुस्तान के शहंशाह हज़रत ख्वाजा गरीबुल नवाज ने दिखाया कि ये होता है जश्न का तरीक़ा। क़वाली में जश्न होगी, सूफियानी जश्न होगा। उसके बाद में हस्ब मामूल हमारे हैदराबाद से हज़रत शाह अब्दुल्ला क़ादरी साहब वो यहाँ पर बयान के लिए आए हैं,
اور وہ مدعو ہیں انشاءاللہ ان کا بھی بیان ہوگا، اور روشنی ڈالیں گے کہ سب سے پہلے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کس نے ہم کو سکھایا، کس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت پڑھی، کس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اپنی جان نثار کی، تو انشاءاللہ اس پر بھی روشنی ڈالی جائے گی. تو انشاءاللہ یہ ہوگا. اور عورتوں کے لیے پردوں کا انتظام ہوگا انشاءاللہ. طعام مولا محمد ہوگا، اور انشاءاللہ قوالی بھی ہوگی، اور مشاعرہ بھی ہوگا انشاءاللہ، بیانات بھی ہوں گے انشاءاللہ. سارے جتنے بھی ہمارے اہل سنت والجماعت کے بھائی ہیں، مولائی بھائی ہیں، سب کے لیے انشاءاللہ یہ دعوت دی جاتی ہے کہ آئیں، دیکھیں کہ صوفیاء اکرام کیسی محنتیں مشقتیں سے جو اصلی جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان جو شوکت ہے وہ کیسے کرتے ہیں، اور یہ بیان کرتے ہیں اور یہ دکھاتے ہیں. یہ طریقہ دکھانے کے لیے یہ ہم لوگوں نے ٹاؤن ہال چنا ہے. انشاءاللہ آئندہ بھی انشاءاللہ یہ بڑی بڑی محفلیں ہم کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ لوگوں کو اور زیادہ محبت رسول سمجھ میں آئے اور زیادہ اسلام سمجھ میں آئے. قوالی کی ٹیم کون سی؟ قوال کا نام وہ ہماری قوالی ہے، وہ ہمارے فیصل وارسی صاحب آئیں گے، اور مقرر خصوصی حیدرآباد سے حضرت شاہ عبداللہ قادری صاحب جو کریں گے. اور 3 بجے انشاءاللہ پروگرام شروع ہو جائے گا. اس سے سب سے پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے درود کی محفل رکھی جائے گی. درود کی محفل سے انشاءاللہ شروع ہوگا پروگرام. اس کے بعد قوالی ہوگی، اس کے بعد مشاعرہ ہوگا، اس کے بعد آخری میں بیان ہوگا انشاءاللہ. آپ سب کو دعوت دی جاتی ہے، آپ سب لوگ ضرور بضرور آئیں انشاءاللہ. چار خانقاہوں کی جانب سے پروگرام ہو رہا ہے، تو اس میں خرچ اخراجات کیسے؟ نہیں، جب ہم لوگ 4 کہتے ہیں تو اس کے اندر دامے درمے سکھنے محنتوں کے اندر چاروں کا بھی وہی تعاون ہوگا. ہم لوگ کسی دوسرے کو یا تیسرے سے کسی آرگنائزیشن سے ہم کوئی ٹچ اپ نہیں ہے، نہ ہمیں کسی سے ضرورت بھی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو اہل بیت کی خدمت کے لیے بٹھایا ہے. ہم انہی کا نام کا صدقہ کھاتے ہیں، کھلاتے ہیں. ہم چاروں خانقاہی سارے دامے درمے سکھنے ہم ہی اٹھاتے ہیں. اس کے اندر دوسرے مشائخ اس میں کوئی حصہ نہیں ہے. مگر آئیں گے، وہ سٹیج پہ آئیں گے، ان کی عزت ان کی احترام ہے. کوئی تنظیم سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ بس ہماری خانقاہوں سے ایک پروگرام. اور پروگرام یہ نہیں کہ ہم لوگ یہ پہلی بار کریں. ہماری ہر خانقاہ میں 12 ربیع الاول کا پروگرام آج سے نہیں، جب سے خانقاہ ہیں تب سے ہم کر لے جا رہے ہیں. بس اب کیا ہے، تھوڑا باہر نکل کر دکھانا ہے کہ طریقہ کون سا ہے. بس فنڈ وغیرہ کا ایسا باتیں کرتے ہیں تو کیا ایسا کچھ ہے؟ نہ ہمارا کوئی فنڈنگ نہ. خانقاہ کسی کا خانقاہ، چاہے ترابی صاحب کا خانقاہ ہو، چاہے ہمارے وارسی صاحب کا خانقاہ. ایسے پروگرام کرتے نہیں میں بتاتا ہوں. ہمارے ازدق صاحب کا خانقاہ ہو، ترابی صاحب کا خانقاہ ہو، وارسی صاحب کا خانقاہ ہو، یا ہمارا خانقاہ ہو، اس کے اندر صرف ایک دن کا پروگرام نہیں، ہر ویکلی یا 2 دن کے اندر ہم لوگوں کے خانقاہ میں محفلیں مجلسیں ہوتی ہیں. یہ ایک پروگرام نہیں. اگر سال کے پروگرام گنے تو کم سے کم 150 پروگرام ایک خانقاہ میں ہوتے ہیں. 150 پروگرام. ہم لوگوں کو کسی کی فنڈنگ کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہم فنڈ لیتے ہیں نہ فنڈ دیتے. الٹا ہونا تو ہمارے پاس اگر کوئی میلاد پہ آ گیا تو ہم فنڈ دیں گے ان کو. ہم اللہ کے رسول کے نام پہ دینے والے، ہم کسی کے ہاتھ سے لینے والے، کیونکہ صدقہ خیرات اور زکوٰۃ یہ سب خانقاہوں کے لیے اور سادات کے لیے حرام ہے. ہم وہ کام نہیں کرتے. شکریہ.